बताइए प्लीज. रेडी है? आपकी मैनेजमेंट हर जगह पूरा है. रेडी है? प्लीज जब मैं बात कर रही हूँ अंकल काइंडली खामोश रहिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आज नैब ने अपना तीसरा प्रोसिक्यूटर चेंज किया है और 4 हफ्तों की मोहलत मांगी है कोर्ट से, और कोर्ट ने 4 हफ्तों की मोहलत उनको दी है. लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर नैब के पास कोई सबूत होता, जजेस ने बार बार उनसे सबूत मांगे. पहले नैब को 2 महीने से ज़्यादा के लिए कोरोना हो गया, और उसके बाद अब जब कोरोना से वापस आए हैं तो उन्होंने 4 हफ्ते मांग लिए हैं प्रोसिक्यूटर चेंज करने के बहाने. एक सादी सी बात है बिल्कुल, और वो मैं कौम के सामने रखना चाहती हूँ कि अगर मेरे ख़िलाफ़ कोई सबूत होता, अगर ये मुकदमा बदनीयती पे, इंतकाम पर मबनी ना होता, तो एक ह्यूमन नेचर है कि जब आपके पास किसी चीज़ का कोई सबूत होता है, वो कागज़ का टुकड़ा आप उठा के कोर्ट के सामने रखते हैं और कहते हैं माय लॉर्ड ये है आप सबूत. जब आपके पास सबूत नहीं है तो फिर आपको कोरोना भी होगा. वो 2 महीने पूरे नैब को कोरोना हुआ था, 2 महीने चला. उसके बाद आज आके इन्होंने फिर 4 हफ्ते मांग लिए. तो मैं बड़े अदब से जजेस से भी ये गुजारिश करना चाहती हूँ कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड. मैं हर मौके पे, हर पेशी पे, हर हेयरिंग पे कोर्ट में आती हूँ, तो नैब को इतनी ढील नहीं देनी चाहिए. नैब को चाहिए कि सबूत दे अगर है तो, और अगर सबूत नहीं है तो इस केस को और ज़्यादा लंबा खींचने की ज़रूरत नहीं है. इंसाफ होने दें ताकि लोगों को पता चले कि नैब ने कितना गलत, इमरान खान ने कितना बोगस मुकदमा बनाया था. आज सबूत मांग लिए तो नैब गायब है. जी मैडम, क्या कहेंगी कि गुज़िश्ता रोज़ जिस तरीके से एक मीडिया हाउस पे सर्च वारंट के जरिए सर्चिंग की गई, मोहसिन बेग साहब को जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया, क्या समझते हैं इमरान खान साहब के हाथों से गेम निकल चुकी है, बहुत बुखलाहट का शिकार हो चुकी है? देखिए, कल जो हुआ और जो मैं पिछले कुछ दिन से देख रही हूँ, उससे मुझे मुशर्रफ के आखिरी अयाम याद आते हैं कि जब मुशर्रफ को ये समझ आ गई थी कि उनकी हुकूमत ख़त्म होने वाली है और इक़्तिदार ख़त्म होने वाला है. तो वो दिन मुझे आज याद आ रहा था जब जजेस को, बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बालों से पकड़कर उन्होंने शायराए दस्तूर पे घसीटा था. 60 जजेस को पेन की एक स्ट्रोक के साथ घर भेज दिया, उनको बच्चों समेत उनके घरों में कैद कर दिया. तो जब मैं इमरान खान साहब की हालत देखती हूँ तो मुझे मुशर्रफ का वो दौर याद आता है कि मोहसिन बेग साहब जब आपके साथ थे, बकौल उनके उन्होंने 1 अरब रुपए का फ़ंड आपको इकट्ठा करके दिया, आपकी सियासी मामलात में मदद की, तब तो वो बिल्कुल अच्छे थे. जब उन्होंने आप पर तनकीद शुरू की तो आप में इतना सा भी ज़र्फ़ नहीं था कि आप वो तनकीद बर्दाश्त कर सकते. आपने एक रियासती इदारे FIA को इस्तेमाल किया, और एक कोर्ट ने अब कल कह भी दिया कि वो नाजायज़ तरीके से आपने उसको इस्तेमाल किया. आपने उनके घरों की, शहरियों के घरों की दीवारें फलांदनी शुरू कर दी, उनके बच्चों को मारना शुरू कर दिया. तो मुझे तो आपकी ज़हनी हालत पे इमरान खान साहब तरस आता है कि आप, मुझे तो ये कहना कि आपकी ज़हनी हालत ठीक नहीं है, मुझे लगता है आप ज़हनी तौर पे बिल्कुल मफलूज हो चुके हैं. वही मोहसिन बेग साहब जब आपके साथ थे, हमारे पे तनकीद किया करते थे. हमारे पे आपकी पूरी जमात ने, आपके साथ जो उस वक्त सहाफ़ी हजरात थे, उन्होंने हम पर बेजा तनकीद भी की. हमने तो किसी को FIA के ज़रिए उठवा कर और मार नहीं पड़वाई और जेल में नहीं डाला. और आप कोई आसमान से उतरी हुई कोई मखलूक हैं, या आप कोई ऐसी शख्सियत है जिन पे तनकीद नहीं की जा सकती? और हाँ, आपकी जो अहलिया हैं वो हमारे लिए एहतराम के काबिल हैं, लेकिन जो स्टैंडर्ड आप चाहते हैं कि आपकी अहलिया के लिए सेट किया जाए, वही स्टैंडर्ड मरहूमा कलसूम नवाज शरीफ के लिए होना चाहिए था. जब वो लंदन के एक क्लिनिक में, हॉस्पिटल में रेस्पिरेटर पे बेहोश पड़ी थी और ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी,
पीटीआई के लोगों ने डॉक्टर्स का भेष बदल कर और आईसीयू के ऊपर धावा बोला सिर्फ उनकी तस्वीरें लेने के लिए, क्योंकि उस वक्त ये बात बार बार कही जाती थी टीवी पर और पीटीआई के लोग कहते थे, सहाफ़ी हजरात से कहलवाई जाती थी कि वो तो बेगम नवाज शरीफ को तो कुछ भी नहीं है, वो तो रोज़ वहाँ इकट्ठे बैठ के खाना खाते हैं। और ये बात मैं आज पहली बार मीडिया के सामने कर रही हूँ कि जब हम अपनी वालिदा की अयादत के लिए लंदन में मौजूद थे, आज पहली मर्तबा मैं कौम के सामने ये बात बता रही हूँ। मैं अपने साथ होने वाले किसी जुल्म और ज़्यादती का जिक्र इसलिए नहीं करना चाहती कि वो मैंने एक बड़े मकसद के लिए, कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए, आइन की सरबुलंदी के लिए वो चीज़ बर्दाश्त की, इसलिए मुझे उसका अफसोस नहीं है। लेकिन आज मैं कौम से ये बात शेयर करना चाहती हूँ कि जब अपनी वालिदा की इयादत के लिए मैं लंदन वाले अपार्टमेंट से निकल कर हॉस्पिटल जा रही होती थी या हॉस्पिटल से वापस आ रही होती थी, तो नीचे 3-4 पीटीआई के वर्कर्स गाली देकर मुझे बुलाते थे, दूर से गाली देते थे। और उसके बाद जब मेरा बेटा जुनेद गुजरता था, उसकी वालिदा को गाली निकाला करते थे। और मैं आज मीडिया से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि जब आप ये मनाजिर, आज ये बात जब मेरी ऑन एयर जा रही है, तो जब आप इसको चलाएं तो आप काइंडली वो मनाजिर दिखाएं जब पीटीआई के लोगों ने, मेरी माँ डेथ बेड पर पड़ी थी तो पीटीआई के लोगों ने हमारे घरों पर हमला किया, लंदन के हमारे अपार्टमेंट पे हमला किया, मेरे बच्चों पर हमला किया, मेरे जो नेफ्यू है हुसैन नवाज शरीफ का बेटा, उस पर हमला किया। और उसके बाद कौन सी ऐसी मुखालिफ की बेटी, बहू, माँ, बहन आपके इंतकाम से बची है? वो स्टैंडर्ड जो आप अपनी वाइफ के लिए सेट करते हैं वो फिर आप दूसरों पे भी अप्लाई करें। मुझे आपने बेगुनाह होते हुए आपने मुझे डेथ सेल में डाला, किसी की बेटी को आपने उसके वालिद के सामने गिरफ्तार किया, उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन की। और ये भी मैं आपको बताऊं कि ये भी मनाजिर ज़रूर चलाइएगा, गो के हैं तो बहुत शर्मनाक मनाजिर। लेकिन मैं जब गिलगित बल्तिस्तान में कैंपेन चला रही थी, आज़ाद जम्मू कश्मीर में कैंपेन चला रही थी, तो आपके पास मेरी कैंपेन की जवाब नहीं था, आपके पास मेरी पॉलिटिकल बातों का जवाब नहीं था। तो आपके वज़रा ने वहाँ खड़े होकर कैमरा पे ऑन रिकॉर्ड वो इखलाक से गिरी हुई तकरीरें की कि आज भी वो पूरी दुनिया में जब जब सुनी जाएगी, हर इज़्ज़तदार का जो सर है वो शर्म से झुक जाएगा। एक सेकेंड, तो मैं मीडिया से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि आज वो तकारीर ज़रूर चलाई जाएं जिसमें आपके वज़रा ने मुझ पर ज़ाती अटैक्स किए, पर्सनल अटैक्स किए। उस वक्त तो इमरान खान साहब उनको शाबाश दिया करते थे, उस वक्त तो तालियां बजाया करते थे, उस वक्त तो बड़े खुश होते थे। मैं भी किसी की बेटी हूँ। और इस तरह जब आपने जवेरिया शहबाज को वो वालिद का हाथ पकड़कर जब कोर्ट्स में जा रही थी, तो जो आपने लोगों की बेटियों के साथ किया हुआ है, आसमा शराजी के साथ आपने जो किया, आपके लोगों ने जो गरीदा फारूकी साहिबा के साथ किया, जो सना बच्चा साहिबा के साथ किया, वो कौम अभी भूली नहीं है। तो जो स्टैंडर्ड आप अपने लिए सेट करते हैं वही स्टैंडर्ड बराए मेहरबानी आप दूसरों के लिए भी सेट करें, तो आपकी बात में कोई वज़न होगा। और तनकीद बर्दाश्त करने का हौसला रखें। और एक और बात, ये मेरे सामने मरियम औरंगज़ेब खड़ी हैं, मुझे अच्छी तरह याद है। मरियम, वो कब का वाक़या? जब मैं गई थी मालम जब्बा। ये मालम जब्बा गई थी, इन्होंने कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट दी थी, उसके जवाब में चीफ मिनिस्टर केपी के जो इमरान खान का चीफ मिनिस्टर है, उसने इंतहाई काबिल मज़म्मत अल्फाज में, ये भी खातून है, किसी की बहन है, किसी की बीवी है, किसी की माँ है, किसी की बेटी है, इन पर जो हमले किए थे, काइंडली आज मीडिया को मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो भी चलाइए। और जाहिर है कि जब आप इस किस्म की बात करेंगे तो मैं ये ज़रूर आपको कहूँगी कि एक ही झटके में आपने कल जब 12 रुपये पेट्रोल बढ़ा दिया, और उस 12 रुपये बढ़ने की वजह से जिस तरह से चीनी की कीमत बढ़ गई, घी की कीमत बढ़ गई, ट्रांसपोर्ट के किरायों की कीमत बढ़ गई, तो उस वक्त जब कोई शख्स, कोई शहरी, कोई पाकिस्तानी जब अपनी मोटरसाइकिल में
اپنی گاڑی میں, اپنے بس میں جب کوئی پیٹرول ڈلوانے جاتا ہے گیس اسٹیشن پہ, تو وہ آپ کو جس طرح بد دعائیں دیتا ہے, وہ اب میں ذکر نہیں کرنا چاہتی کہ وہ کن القابات میں لوگ عوام آپ کو یاد کر رہی ہے. تو کیا ان کے اوپر بھی آپ ایف آئی اے کو بھیج کے ان کے اوپر حملے کرائیں گے؟ تو میں 12 روپے لیٹر جو پیٹرول بڑھا ہے, انتہائی شرم کا مقام ہے کہ آپ دیکھیں. اور جب وہ چولہے کے آگے سامنے جب ایک خاتون خانہ کھڑی ہوتی ہے, جب اس کے پاس روٹی کے لیے پیسے نہیں ہیں, سبزی کے لیے پیسے نہیں ہیں, آٹا کے لیے پیسے نہیں ہیں, چینی کے لیے پیسے نہیں ہیں, وہ جن القابات میں آج آپ کو یاد کر رہی ہیں, تو تنقید برداشت کرنے کا, اگر غلط کام کیا ہے تو تنقید برداشت کرنے کا حوصلہ رکھیں. آپ کے مخالفین نے آپ کی غلط باتوں کے اوپر, آپ کے غلط الزامات پر, جھوٹے لغو الزامات پر تنقید برداشت کی, بلکہ نہ صرف تنقید برداشت کی, آپ کا ظلم برداشت کیا. تو تھوڑا سا حوصلہ آپ بھی رکھیں. لوگوں کے پاس سرکاری گاڑیاں نہیں ہیں, لوگوں کے پاس سرکاری پیٹرول کی فیسلٹی نہیں ہے. آپ کی جو پرائم منسٹر ہاؤس کی بلٹ پروف مرسیڈیزز ہیں جو فراٹے بھرتی ہوئی عوام کا منہ چڑھاتی ہوئی جاتی ہیں, تو عوام کو سرکاری پیٹرول نہیں ملتا, عوام کو یہ سہولت میسر نہیں ہے. اور دنیا کا پہلا پرائم منسٹر ہے, بنی گالا سے آپ پرائم منسٹر ہاؤس دیکھ لیں, 15 منٹ کا راستہ ہے. یہ دنیا کا پہلا اور واحد پرائم منسٹر ہے جو بنی گالا سے پرائم منسٹر ہاؤس تک عوام کے خرچے پہ ہیلی کاپٹر میں آتا ہے. اس وقت آپ جب ہیلی کاپٹروں میں, اور جب آپ سرکاری خرچے پہ پیٹرول پہ, جب آپ بلٹ پروف مرسیڈیزز میں جن کے پیٹرول کے ساتھ آپ کا کوئی لینا دینا سفر کریں گے, آپ کو کیا پتا کہ ایک موٹر سائیکل والا جب پیٹرول بھروانے جاتا ہے گیس اسٹیشن پہ اس پہ کیا گزرتی ہے؟ آپ کو کیا پتا کہ آپ کا کچن تو کوئی اور چلاتا ہے؟ آپ کو تو یہ پتا نہیں ہے کہ جب پیٹرول کی پرائسز بڑھتی ہیں تو ہر چیز کی پرائسز بڑھتی ہیں, مہنگائی ہو جاتی ہے. میم یہ بتائیے گا کہ کہا جا رہا ہے کہ اب وزیر اعظم کا جو دورہ رشیا ہے, ایک میں اور بات کرنا چاہتی ہوں, دیکھیں ایک منٹ. عمران خان صاحب کی جو جرائم کی فہرست ہے وہ بہت طویل ہے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ مہنگائی, لاقانونیت, دہشت گردی جو واپس آ رہی ہے, صرف یہی ان کے گناہ نہیں ہے کہ لوگ خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں, نوکریاں چلی گئیں لوگوں کی. ان کی جرائم کی فہرست میں سر فہرست جو چیز آتی ہے وہ ہے کہ آپ نے سرکاری خرچ کے اوپر, عوام کی خون پسینے کی کمائی پر, عوام کی ٹیکس پیئر کے اوپر آپ نے 4 سال سوائے انتقام لینے کے اور کچھ نہیں کیا. ہے اس کا کوئی جواب آپ کے پاس؟ میں نے مانا کہ آپ کے پاس اہلیت نہیں ہے, میں نے مانا کہ آپ کے پاس قابلیت نہیں ہے, لیکن کاش آپ کے پاس ایک احساس رکھنے والا دل بھی ہوتا, تو آپ کو یہ احساس ہوتا کہ آپ نے عوام کے خون پسینے کی کمائی, آپ نے اپنے ذاتی سکور سیٹل کرنے میں, حسد کی جس آگ میں آپ جل رہے تھے اپنے مخالفین کی وجہ سے, اس کو بجھانے کے لیے آپ نے قوم کا ہارڈ ارنڈ منی, قوم کی جو خون پسینے کی کمائی تھی وہ آپ نے استعمال کی اور جھونکی. اور نہ صرف یہ, بلکہ آپ نے اپنے ذاتی سکور سیٹل کرنے کے لیے, آپ نے اپنے ذاتی انتقام کی تسکین کی خاطر آپ نے ایف آئی اے, نیب جیسے اداروں کو اپنی سیاسی لڑائی میں جھونکا. اس کا جواب ہے کوئی آپ کے پاس؟ اور پھر سب سے بڑا گناہ آپ کا یہ ہے کہ بھلے آپ جعلی تھے, بھلے آپ ووٹ چوری کر کے آئے تھے, لیکن آخر آپ وزیر اعظم کی کرسی پر تو بیٹھے نا. بھلے آپ دھبا لگا گئے اس کو, لیکن بیٹھے. تو جو 3-4 سال آپ کو عوام کی خدمت میں جت جانا چاہیے تھا, ان کے احساس میں جت جانا چاہیے تھا, آپ نے وہ 3-4 سال صرف اور صرف انتقام پہ اپنی توجہ مرکوز رکھی. اس بات کا سوال آپ سے دنیا میں بھی ہوگا اور آخرت میں بھی ہوگا, آپ کو بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی انشاءاللہ. یہ بتائیے گا کہ جو عمران خان کا وزیر اعظم کا دورہ رشیا آ رہا ہے, اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب آپ کسی ریاست کے نواب نہیں ہیں, آپ کسی ریاست کے بادشاہ نہیں ہیں, یہ عوام آپ کی رعایا نہیں ہے کہ آپ اس کا خون پسینے کی کمائی جہاں چاہیں آپ صرف کریں. ایک ایک پائی کا حساب آپ کو دینا ہوگا. لندن بھاگنے کی اجازت نہیں ملے گی اب.
देना होगा और इंशाअल्लाह ताला देना पड़ेगा जी। सबका लेंगे। हसन आप कर दौरा रशिया होगा या नहीं होगा, या इन्हिसार ये मामला अपोजिशन के हाथ में है या नहीं? अगर आप लोग पहले तरीके अदम एतमाद टेबल कर देते हैं तो फिर ऐसी सूरत हाल में वज़ीर आज़म रशिया नहीं जाएंगे, तो आप इजाज़त दे रही है नहीं? देखिए, मैं तो ये समझती हूँ कि इमरान खान साहब को प्राइम मिनिस्टर हाउस के ही फ़िलहाल किसी कमरे में बंद कर देना चाहिए। वो जहाँ जाते हैं, जिस मुल्क में जाते हैं, पाकिस्तान का तमाशा बना के आते हैं। अभी आप चाइना में देखा आपने उनको, चाइना में सवाए इस इम्प्रेशन की कि वो पैसा मांगने गए थे, क्या इम्प्रेशन आपको नज़र आया? और पैसा भी नहीं मिला, बल्कि वहाँ पर बलूचिस्तान में जब आपके जो सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार हैं वो शहीद हो रहे थे, तो आप वहाँ पर बैठकर ओलंपिक्स का मैच देख रहे थे। मैं कहती हूँ कि ज़रूर देखते, लेकिन थोड़ा सा भी दर्द दिल होता तो वो पिक्चर्स आप रिलीज़ ना करते। वहाँ आपके फ़ौजी शहीद हो रहे हैं, वहाँ आप ओलंपिक्स का मैच देख रहे हैं। कि कोई आपका वज़रा में से भी इतना समझ और अकल वाला नहीं है या दर्द वाला नहीं है जो आपको ये बता सके कि ये बैड ऑप्टिक्स है, ये मत करें। तो वो जिस मुल्क में जाते हैं दूसरे मुल्क की बुराइयाँ शुरू कर देते हैं, और जो बने बनाए पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं वो भी बिगाड़ के आ जाते हैं। इस हकूमत में जितना फॉरेन रिलेशंस का या जो हमारे दूसरों मुल्कों के साथ, इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ इंटरनेशनल रिलेशंस जो पाकिस्तान के थे दूसरे मुल्कों के साथ, जो मतलब एज ओल्ड जो अच्छे ताल्लुकात थे, इन्होंने उनको भी बर्बाद कर दिया। सिर्फ मईशत बर्बाद नहीं की, पाकिस्तान आज अकेला और तन्हा खड़ा है, और आपके दोस्त ममालिक भी आपको मुंह लगाने को तैयार नहीं। उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। तो मेरा ये ख्याल है कि इनको रोकना चाहिए। अगर ये कहीं जा भी रहे हो तो इनको हाथ जोड़ के कहना चाहिए कि पाकिस्तान अब मजीद बर्बादी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। काइंडली आप ये दौरे मत करें। जी आप क्या पूछा? सॉरी, टेबल नहीं करे तरीके अदम एतमाद नहीं, उनके जाने से पहले 24 को जा रहे हैं, वो 24 से 26 का दौरा है। सड़क के खिलाफ लाई गई थी, सड़क चेयरमैन के खिलाफ अपोजिशन बिखर गई थी। क्या इस बार मुस्तैद है? वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाएंगे या नहीं लाएंगे? इसी में एक ऐड कर ले, जहांगीर तरीन की अगर आपको हेल्प लेनी पड़ती है तो क्या मुस्लिम लीग उनसे हाथ मिला लेगी? देखिए, मैं तमाम इत्तेहादी जमातों को और मैं तमाम उन MNAs को और MPAs को जो इस वक्त ऑलमोस्ट फॉरवर्ड ब्लॉक बना के बैठे हैं, मैं सबको ये कहना चाहती हूँ कि ये इस वक्त अवाम और इक़्तिदार के दरमियान की जंग है। जो अवाम का हाल इस हकूमत ने, इस इमरान खान ने किया है, मुल्क की जो तबाही इसने की है, और मज़ीद तबाही जो एक एक दिन जो हुकूमत का गुजरता है उसमें एक एक साल पाकिस्तान पीछे जा रहा है। तो अब ये आप पे फ़र्ज़ बन गया है कि आवाम की आवाज़ पे लब्बैक कहें, वरना मैं इत्तेहादियों समेत सबको ये कहना चाहती हूँ कि कोई भी इस काबिल नहीं है कि इमरान खान का साथ दे और वो हलकों में वोट मांगने जा सके। तो मैं ये समझती हूँ कि सबको इस वक्त आवाम की आवाज़ पे लब्बैक कहना चाहिए, चाहे वो इत्तेहादी जमातें हों या कोई और हो। जी इसको कौम बड़े गर्व के साथ देखती है, लेकिन दूसरी तरफ अब जो जिस केस का आप हवाला दे रही साबिर हाशमी साहब का, या इवन हमारे जर्नलिस्टों का आप देख लें, जितने जर्नलिस्टों को FIA के नोटिस आए हैं, जैसे सार साहब हैं, पहले अहमद सुबानी थे, नेम एनी जर्नलिस्ट, ठीक है जी, वो बदनामी ज़माना कानून जो है पीका का, वो आपके दौरे हुकूमत में बना। तो क्या एश्योरेंस है कि आइंदा इस तरह के कंप्रोमाइज़ नहीं किए जाएंगे इक़्तिदार में होते? देखिए, बड़ा अच्छा सवाल है आपका। कोई कानून बदनामे ज़माना नहीं होता, सवाए उस कानून के जो डिक्टेटरशिप बनाती है उसका इस्तेमाल उसको बदनाम करता है। अगर आपने एक कानून को उसके असल इस्तेमाल की बजाय आपने सहाफ़ियों से बदला लेने पे इस्तेमाल किया, सच बोलने पे इस्तेमाल किया, इंतकाम लेने पे इस्तेमाल किया, पॉलिटिकल स्कोर सेटल करने में इस्तेमाल किया, तो फिर तो वो बदनाम ज़माना है। लेकिन अगर आपने उसका सही इस्तेमाल किया, जिस स्पिरिट के लिए वो कानून बनाया जाता है या बनाया गया था, उस स्पिरिट के लिए इस्तेमाल किया, तो कानून तो ख़राब नहीं होता, कानून का इस्तेमाल ख़राब होता है, गलत इस्तेमाल ख़राब होता है। और मेरी हमदर्दी है, देखें, मैं एज अ फ्रेटर्निटी मैं मीडिया की रिस्पेक्ट करती हूँ, और मैं ये समझती हूँ कि मीडिया वॉच डॉग होता है।
میڈیا کی تنقید کبھی بیجا بھی ہوتی ہے، لیکن بہت دفعہ ایسا بھی ہوا ہے کہ میڈیا کی تنقید کی وجہ سے انسان کو اپنی کورس کی درستگی کا موقع ملتا ہے، اپنی غلطیاں سدھارنے کا موقع ملتا ہے، انسائٹ ملتی ہے چیزوں میں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جو صحافیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، چاہے وہ حامد میر صاحب ہوں یا وہ کوئی بھی ہو، میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت دنیا کا خطرناک ترین ملک جو صحافیوں کے اعتبار سے ہے وہ پاکستان ہے. کون سا ایسا ظلم ہے جو صحافیوں کے ساتھ نہیں اٹھایا گیا؟ ان کے بچوں کو یتیم کیا گیا، ان کو سرے عام گولیاں ماری گئیں، ان کو سرے عام براڈ ڈے لائٹ میں اٹھا کر ڈالوں میں ڈال کر یہ لے گئے. کئی FIA، کبھی نیب، ان کے سارے چیزیں کھول کے رکھ دی، ان کے خاندانوں کو سفر کرنا پڑا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی، آپ اپنی غلطیاں نہیں دیکھتے، اپنی غلطیوں کی نشاندہی کرنے والوں کی تکلیف آپ کو ہوتی ہے. تو ذرا حوصلہ رکھیں تنقید کا، یا پھر سیاست چھوڑ دیں. دو سوال ہیں. شہباز شریف بطور صدر مسلم لیگ نون تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بہت بڑا سیاسی جوا کھیل رہے ہیں. اگر وہ ناکام ہوتے ہیں تو کیا وہ اپنے پارٹی عہدے سے دستبردار ہو جائیں گے؟ اور دوسرا سوال پلیز، کیا آپ اور مسلم لیگ نون موجودہ آرمی چیف کی دوبارہ ایکسٹینشن کے حق میں ہیں؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اگر تحریک عدم اعتماد کے لیے اگری کیا ہے تو میں پہلے بھی جو میں نے میسج اتحادیوں کو دیا ہے حکومت کے، جو میں نے میسیجز ڈسگرنٹلڈ جو بھی ان کے MNAs ہیں MPAs ہیں ان کو دیا ہے، وہی چیز مسلم لیگ نون پہ بھی لاگو ہوتی ہے. عوام آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، اپوزیشن کی طرف دیکھ رہے ہیں، صحافیوں کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ان کے لیے آواز اٹھائے اور اس جو اتنی بربادی اور تباہی ان کے اوپر آئی ہوئی ہے عمران خان کی صورت میں، اس سے ان کو نجات دلائے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر اپوزیشن اس وقت ایکٹ نہیں کرے گی تو اپوزیشن بھی برابر کی، لوگ اس کو برابر کا ذمہ دار ٹھہرائیں گے. تو ہم نے اپنے عوام کے پاس واپس جانا ہے، الیکشن میں ہم نے انہی کے پاس واپس جانا ہے. تو لوگ یہ پوچھیں گے کہ جب ہم تکلیف سے گزر رہے تھے تو آپ کہاں تھے؟ باقی میں یہ سمجھتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ کامیابی ہوگی، کیونکہ عمران خان صاحب اس وقت اپنی لاسٹ لیگز پہ ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ایک ایسا رسک ہے جو لینا چاہیے. جب ایک منٹ، جب اس کی کوئی ذکر ہوگا، قبل از وقت ہے یہ سوال، تو میں ضرور اس کا جواب دوں گی. ابھی ایسا کچھ آیا نہیں ہمارے سامنے. میں نے بالکل التوا نہیں لیا. میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ جب میرے وکیل ہیں امجد پرویز صاحب، ان کو کورونا ہو گیا تو انہوں نے ان کی کمر میں تکلیف ہو گئی، وہ بیٹھ نہیں سکتے تھے. تو ان کے لیے اسلام آباد اور لاہور کا سفر جب مشکل ہو گیا تو پھر میں نے ان کو انگیج کیا، عرفان قادر صاحب کو. میں نے صرف یہ نہیں کہا کہ میرا لائر بیمار ہے اور وہ 2-2.5 مہینے اب نہیں آئے گا تو مجھے 2-2.5 مہینے کا التوا چاہیے. میں نے نیا کاؤنسل انگیج کیا اور ان کو تیاری کے لیے منیمم جو وقت درکار تھا وہ ان کو دیا گیا. اس کے علاوہ مجھے جو 561A کی اپلیکیشن تھی جو میں نے داخل کرائی وہ مجھے جمع کرانی تھی. اس کے لیے جتنا وقت درکار تھا وہ میں نے ڈیلے کے لیے نہیں لیا، وہ میں نے اس لیے لیا کہ تاکہ مقدمہ آگے چلے اور اچھے طریقے سے چلے. قیوم صدیقی صاحب، اور مجھے کوئی ڈیلے کی ضرورت نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ میرا کیس سکہ بند ہے، ماشاءاللہ ایئر ٹائٹ ہے. مجھے تو بلکہ جلد انصاف کی ضرورت ہے، جس کے لیے میں ریکویسٹ کر رہی ہوں. قیوم صدیقی صاحب، کہ آپ کا اصولی موقف کیا ایکسٹینشن؟ میں اس چیز پہ جواب آپ کو دے چکی ہوں. یہاں بات کی کہ جو ڈکٹیٹرشپ کے بڑھائے گئے قوانین کے حوالے سے بات کی آپ نے، نیب جس کی چکی پہ آپ آج لوگ پس رہے ہیں، یہ ڈکٹیٹرشپ کا بڑھایا ہوا قانون تھا، لیکن آپ جب اقتدار میں تھے تو آپ نے اس میں تبدیل کیوں نہیں کی؟ آپ اب کر دیں گے انشاءاللہ. آخری سوال، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے کیا اپوزیشن جماعتیں امپائر کے نیوٹرل ہونے کا انتظار کریں یا سمجھتے ہیں امپائر نیوٹرل ہو چکے؟ دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے بہت ہی زبردست جواب دیا تھا. میرا نہیں خیال کہ ان سے زیادہ ایلوکوینٹ کوئی ہیں اس وقت. ان سے جب یہ سوال پوچھا گیا انہوں نے کہا امپائر ہوتا ہی وہ ہے جو نیوٹرل ہو. تو بس یہی جواب ہے میرا. نیوز 1 ٹی وی کو بند کیا جا رہا ہے، کیبل آپریٹرز کو غیر قانونی طور پر احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ اس ٹی وی کو چلنے آپ نے نہیں دینا. پیمرا سے بھی نوٹس دلوایا ہے. اور اچھا سوال کیا. آپ کس چینل کا منہ بند کریں گے؟ کس